अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम नाइट एडिशन में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। नाजरीन, कोरोना क्राइसिस, फिर मुआशी मसाइल हैं, तेल की गिरती कीमतें और फिर ऐसे संगीन मसाइल में ज़ाहिर है हुकूमत ने अगला बजट भी जो है ना वो पेश करना है, लेकिन पार्लियामेंट भी बंद है। वीडियो लिंक के जरिए इजलास बुलाने की तजावीज़ भी ज़ेर गौर हैं और मौजूदा सूरत हाल में पार्लियामेंट को फ़आल बनाना भी अब नागुज़ीर हो चुका है। लेकिन अगर अपोजिशन को देखें तो अपोजिशन वीडियो लिंक के जरिए इजलास बुलाने को साजिश करार दे रही है और ये कह रही है कि हुकूमत बजट भी वीडियो लिंक के जरिए ही पेश करवाना चाहती है, जबकि मौजूदा सूरत हाल में तेल की गिरती कीमतें पाकिस्तान के लिए कितनी मुस्बत हैं। अपोजिशन तो ये मुतालबा कर रही है कि तेल जो है वो 50 रुपये फी लीटर किया जाए। क्या ये सब मुमकिन है भी या नहीं, इस सब पर मैं आज बात करूँगी। मुझे ज्वाइन किया वफाकी वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब ने। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया शाह साहब, आपने वक्त दिया अपने बिजी शेड्यूल में से, बहुत शुक्रिया आपका। शाह साहब, ज़ाहिर है ये तो एक हकीकत है कि पूरी दुनिया में एक ये क्राइसिस है, कोरोना का ये ख़तरा भी टला नहीं है, लेकिन अगर हम अपने मुल्की मामलात की बात करें तो इस वक्त जो अपोजिशन बड़ी तनकीद कर रही है, जिस पर सबसे पहले मैं आपसे बात करना चाहती हूँ, वो ये कि पार्लियामेंट का सेशन क्यों नहीं बुलाया जा रहा है। अपोजिशन ये कह रही है कि अगर कैबिनेट का सेशन, कैबिनेट के इजलास हो सकते हैं 3-3 फुट के फासले पर, अगर आप वुज़रा को बिठाकर अपना वो सेशन कर सकते हैं, तो पार्लियामेंट का सेशन क्यों नहीं आप लोग बुलाते हैं। वो कहते हैं आप लोग ये एक साजिश कर रहे हैं, ये साजिश इसलिए कर रहे हैं कि आप लोग बजट इस तरीके से जो है वो पेश करके पास करवाना चाहते हैं, हम ऐसा नहीं होने देंगे। तो वाकई एक सवाल तो है कि अगर कैबिनेट के इजलास हो सकते हैं तो सेशन क्यों नहीं बुलाया जा सकता। क्या कोई तरीक़ाकार ऐसा नहीं हो सकता कि पार्लियामेंट का सेशन भी आप लोग बुलाएं? पहली बात तो ये है कि शाजिया, हर चीज में साजिश नहीं हुआ करती, कोई साजिश नहीं है। हमारी कोशिश है कि इजलास होना चाहिए, इस पर गौर फिक्र हो रहा है। एक नशिस्त स्पीकर साहब ने मुनक्किद की जिसमें जो साबका स्पीकर्स हैं, फहमीदा मिर्जा साहिबा हैं, अयाज सादिक साहब हैं, फखर इमाम साहब हैं, उन सबको मदऊ किया गया और मशावरत की गई। अब उन्होंने, स्पीकर साहब ने अगले बुध को एक इजलास मुनक्किद करना है जिसमें जितने पार्लियामेंट्री लीडर्स हैं उनको मदऊ किया जाएगा, ताकि हम मिल बैठकर देखें इसका हल क्या निकालें। हमें रूल्स क्या कहते हैं, रूल्स में अगर हमें कोई नरमी बरतनी है, कोई उसमें अमेंडमेंट करनी है, तो हम मशावरत से ऐसा करें। तो मैं अपोजिशन के मोअज़्ज़िज़ मेंबरान से ये अर्ज करना चाहूंगा, साजिश हरगिज़ नहीं है, सेफ्टी है, और सेफ्टी को सामने रखते हुए ये स्पीकर साहब इस किस्म का जो है एक कंसेंसस बिल्ड कर रहे हैं। मैं जाती तौर पे इजलास का कायल हूं, इजलास यकीनन होने चाहिए, और इजलास से हमें मैं समझता हूं कि अगर मुस्बत अंदाज में हम इस इजलास को बुलाएं, एक दूसरे का नुक्ता नजर समझाएं, तो एक नेशनल कंसेंसस बिल्डिंग में ये कारआमद साबित हो सकता है। पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग होती है, ऑपोजिशन करती है, बजा तौर पे करे, हमें उस पर भी इतराज नहीं है, लेकिन उनके जो अच्छी तजावीज होंगी हम बिल्कुल से नशी करके और कोविड-19 का शाह साहब, लेकिन फिर जो हुकूमती नुमाइंदगान कहते हैं, आप लोग जो ज़ाहिर है बात करते हैं, उसके लिए, उसकी हम लोगों के लिए बड़ी अहमियत होती है जो बात हुकूमत करती है। आप भी जैसे कि बात कर रहे थे कि कोरोना की जो बुलंद तरीन सतह है ये मई के आखिर और जून में मतवक्के है, तो फिर सवाल ये है कि जो बजट सेशन भी ज़ाहिर है होने हैं, तजावीज़ तो ज़ाहिर दी जाएंगी, लेकिन अगर यही सूरत हाल रहती है, केसेस बढ़ते हैं, तो ज़ाहिर है एक खौफ तो होगा। तो फिर ऐसी सूरत में ये बजट का आप ये सेशन कैसे करवाएंगे? अपोजिशन फिर अगर इसका बायकॉट करती है, अगर वीडियो लिंक के जरिए सारे मामलात होते हैं, अपोजिशन इसमें रुकावट बनती है, ये सारे मामलात फिर आप लोग कैसे लेकर चलेंगे अगर कोरोना की यही सारी सूरत हाल रहती है? तो यही तो कोशिश की जा रही है कि ऑपोजिशन को ऑन बोर्ड किया जाए, उनका नुक्ता नजर सुना जाए और सुनकर रास्ता निकाला जाए। हमारी कोई जिद नहीं है, कोई हटथरबी नहीं है, हम एक माकूल और एक मुनासिब रास्ता तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं। बजट इजलास की अहमियत से कोई इनकार नहीं कर सकता, हम हरगिज नहीं कर रहे, उसकी अफादियत, अहमियत से हम पूरी तरह वाकिफ हैं, और इंशाअल्लाह मुझे लगता है कि हम मिल बैठकर रास्ता निकालने में कामयाब हो जाएंगे। और मैं आपको ये भी अर्ज करता चलूं कि दुनिया में कई पार्लियामेंट्स हैं जो वर्चुअल मीटिंग्स भी कर रही हैं। अगर हमारी ऑपोजिशन को वो पसंद नहीं है तो उनकी बात सुनेंगे, सुन के देखेंगे बेहतर रास्ता क्या हो सकता है। हम अपने हॉल की वसअत को देखते हुए हम इतनी स्पेसिंग कर लें और उनको दूर दूर बिठाकर इजलास मुनक्किद किया जा सके, तो इस पर सब गौर होगा इंशाल्लाह।
ऑपोजिशन परेशान ना हो। सही, बिल्कुल शाह साहब, बिल्कुल ठीक। एक तरफ तो कहा जाता है, बल्कि अलर्ट किया जाता है कि हमें बिल्कुल तैयार रहना चाहिए, ये सूरत मजीद ख़राब हो सकती है, बढ़ सकते हैं केसेस। तो दूसरी तरफ जिस तरीके से लॉकडाउन में बदतदरीज नरमी हो रही है, धीरे धीरे इसको नरम किया जा रहा है, तो हम देखते हैं सड़कों पर रश भी होना शुरू हो गया है, दुकानों पर रश होना शुरू हो गया है। और फिर खासकर एक बहुत बड़ा चैलेंज वो ये कि जिन इंडस्ट्रीज़ को खोलने की इजाज़त दी है, बहुत सी जगहों पर SOPs पर अमल नहीं हो रहा है। बिल्कुल कल सिंध हुकूमत ने इसीलिए कुछ इंडस्ट्रीज़ को बंद किया, दवाइयाँ बनाने वाली कंपनीज़ को, 3 कंपनीज़ को सील किया। तो एहतजाजन उन्होंने बायकॉट कर दिया, उन्होंने कहा हम काम नहीं करेंगे, हम दवाइयाँ नहीं बनाएंगे। वो तो उल्टा ब्लैकमेलिंग पर उतर आए। तो जाहिर है अगर इसी तरह SOPs की खिलाफ वर्जियाँ होती रहीं, कोई अमल नहीं करेगा, सिचुएशन अगर ख़राब होती है खुदा ना ख्वास्ता, तो अल्टीमेटली तो ये बड़ा चैलेंज आप लोगों के लिए बनेगा ना। प्रॉब्लम तो हुकूमत को फेस करना पड़ेगा। तो ये कैसे फिर आप लोग मामलात को संभालेंगे? लॉकडाउन में नरमी भी है, फिर SOPs पर भी कोई अमल नहीं कर रहा है। देखिए शाजिया, लॉकडाउन क्यों किया गया? लॉकडाउन भी लोगों को महफूज करने के लिए किया गया। अगर उसकी मंतक को समझें, कोई लॉकडाउन की किसी को खुशी तो नहीं है, लेकिन लॉकडाउन का मकसद और मंतक यही है लोग महफूज किए जाएं। लॉकडाउन में नरमी क्यों की जा रही है, उसका मंतक भी है। और उसका मंतक ये है कि लोग जो भूख और अफलास से जो तंग आ रहे हैं और जिन्हें खाने को नहीं मिल रहा, उनके लिए बंदोबस्त किया जा सके। ये बहस जो है कि लॉकडाउन कैसे हो, किस नौइयत का हो, किस वसअत का हो, ये पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में हो रही है। अमेरिका में हो रही है। सदर ट्रंप और बहुत से गवर्नर्स हैं, उनकी सोच मुख्तलिफ है। यूरोप में हो रही है। आप देखिए इटली जैसे मुल्क, जर्मनी जैसे मुल्क, आज बहुत से, स्वीडन आप देखें, उनकी हिकमत अमली मुख्तलिफ है। तो ये एक डेलिकेट सा बैलेंस है जो हमें क्रिएट करना होगा, और उस बैलेंस को हमें उस पर गाहे बगाहे नजर सानी करनी होगी। खुदा ना खास्ता अगर केसेस बढ़ जाते हैं, अमवात बढ़ जाती हैं, तो नरमी पे नजर सानी करनी होगी। और खुदा ना खास्ता अगर लोगों में हम देखते हैं कि सोशल अनरेस्ट हो रही है भूख की वजह से, तो फिर हमें जो कहते हैं ना लॉकडाउन में हमें नरमी बरतनी होगी। तो ये बैलेंस है जो हम क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं। हमें ऑपोजिशन का इसमें तावन। अब देखिए, सबसे इस वक्त कहते हैं सबसे मौसर लॉकडाउन जो है वो सिंध में, कराची में हुआ, लेकिन सबसे ज्यादा केसेस भी तो कराची में हो रहे हैं। सबसे ज्यादा जो सिंध में अमवात हैं वो भी जो कराची में हो रही है। तो इसका ये मतलब नहीं है कि सबसे ज्यादा अमवात की शरह KPK में है, सबसे ज्यादा शरह वहां पे है। नहीं, KPK में भी है। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा। मैं तो कह रहा हूं ना कि KPK में तो लॉकडाउन की वो शिद्दत नहीं थी जो कराची में थी। मैं तस्लीम करता हूं, मैं बिल्कुल मानता हूं कि KPK का मसला है, लेकिन मैं अर्ज कर रहा हूं कि जहां आपने किया उन रिजल्ट्स को भी देखिए ना, वहां भी एक मिला जुला रुझान है। लॉकडाउन कराची की हद तक हुआ। क्या कराची में डिफेंस क्लिफ्टन को छोड़ के आप जो गुंजान आबादियां हैं, जो उनके शैंटी टाउन्स हैं, क्या वहां लॉकडाउन इतना मौसर था जितने की हम तवक्को कर रहे हैं? क्या सिंध के इंटीरियर में लॉकडाउन वैसे था जैसे हम कराची में देख रहे हैं? देखिए, कहने को बातें बहुत सही हैं, और मैं ये भी अर्ज कर दूं कि मुझे उनकी नीयत पर शक नहीं है। वो जो कदम उठा रहे हैं अच्छी नीयत से उठा रहे हैं, और हम भी जो कदम उठा रहे हैं अच्छी नीयत से उठा रहे हैं। मकसद क्या है? मकसद है लोगों को महफूज करना। चाहे सिंध कर रही है या हुकूमत कर रही है या पंजाब, KPK, बलूचिस्तान जो कर रहे हैं, सब भी अपनी टाइम कोशिश कर रहे हैं बेहतरी के लिए। और ये ऐसा एक ऐसी वबा है और एक ऐसा चैलेंज है जिसका माजी में किसी को तजर्बा नहीं है। फ्लड आता है, अर्थक्वेक आता है, तो एक महदूद इलाके में आता है। अच्छा, ये तो चैलेंज ऐसा है मसाजिद को खोलने का ऐलान किया गया, ज़रा हुकूमत तो बिल्कुल इस बात पर मुतमईन है कि SOPs पर अमल होगा। आज भी मैं खबर देख रही थी कि मक्का मुकरमा में, मदीना मुनव्वरा में, वहाँ पे तो एतकाफ पर भी बैठने पे जो है ना वो पाबंदी लगा दी गई। तो सवाल उठ रहे हैं कि क्या हुकूमत वाकई उलमाए कराम के प्रेशर की वजह से ये इकदाम उठाने पर मजबूर हुई कि मसाजिद को जो है ना वो खोल दिया जाए? आज तो कराची में डॉक्टर्स भी इस बात पर एहतजाज कर रहे हैं, बल्कि वो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की वहाँ के डॉक्टर्स ने। भैया, आपको लॉकडाउन में नरमी नहीं करनी चाहिए, आपको तो सख्त लॉकडाउन करना चाहिए, हमारे लिए प्रॉब्लम्स होंगी। तो एक तरफ मसाजिद को खोलने का ऐलान, और दूसरी तरफ ये कह रहे हैं कि अच्छा ही हो आप लोग घरों में बैठकर नमाज पढ़ें, नमाज तरावी घरों में अदा करें। दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है। देखिए, प्रेशर की बात नहीं है,
मशावरत की बात है, लोगों के जज्बात का एहतराम है। आप जानते हैं, आप जानती हैं कि मसाजिद में लोग जाते हैं, लेकिन रमजान शरीफ में लोगों की तादाद बढ़ जाती है। उसकी क्या वजह है? हर साल ऐसे होता है। और रमजान के उम्रा तो सारा साल होता है, लेकिन रमजान के महीने में लोग ज्यादा दिलचस्पी से जाते हैं। उसकी क्या वजह है? हमारा एक ट्रेंड है, लोगों का एक रुझान माह रमजान में बढ़ जाता है। अब हम क्या कह रहे हैं? हम लोगों से कह रहे हैं कि देखिए, ये चैलेंज है, इससे गाफिल मत रहिए, और हमें उनके दीनी तकाजे और जज्बात का पूरा एहतराम भी है, एहसास भी है, लेकिन आप अपने आप को महफूज नहीं करेंगे। हमने उलमा से दावत दी, सदर पाकिस्तान ने उनसे मशावरत की, वजीर आजम ने उनसे नशिस्त की, और उनके साथ बैठकर SOPs, एक 20 नुकाती एजेंडे पर हम एक दूसरे को हमने कायल किया। अब उसका निफाज जो है वो तन्हा हुकूमत नहीं कर सकती। उसके निफाज में उलमा कराम को उनकी कमेटियां बनानी चाहिए, हर मस्जिद के लेवल पे कमेटी होनी चाहिए, और अवाम को भी तावन करना चाहिए। वजीर आजम क्या कह रहे हैं? वजीर आजम कह रहे हैं कि देखिए, ये मसला सीरियस है, आप अपनी इबादत अगर घर बैठ के कर लें तो वो अफजल है, लेकिन हम आपके जज्बात को मजरूह भी नहीं करना चाहते। अब ये एक आपको फैसला करना है। खुदा ना खास्ता मैं जाता हूं और मैं पॉजिटिव हो जाता हूं, खुदा ना खास्ता, तो मैं किसको मुतासिर करूंगा? सबसे पहले अपने घर वालों को। सबसे ज्यादा मुझे जिनसे प्यार है वो मुतासिर होंगे। ये फैसला किसने करना है? एक फर्द ने करना है, एक कुंबे ने करना है। हम लोगों को आगाही दे रहे हैं। देखिए, पाकिस्तान यहां हम जबर नहीं कर सकते, लोगों को एजुकेट कर सकते हैं। शाह साहब, जो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी हैं, वापस आना चाहते हैं, वापसी हो भी रही है, क्या कोई ख़ास क्राइटेरिया है कि जिन ममालिक में ज़्यादा लोग हैं वो वापस आना चाहते हैं, पहले उनको लाया जाएगा? मैं खबर देख रही थी कि बांग्लादेश में 300 पाकिस्तानी फंसे हुए हैं, वो शिकायत कर रहे हैं कि हमारी कोई सुनने वाला नहीं है। और एक हफ्ते में कितने लोग जो है ना आप लोग वापस ला रहे हैं? क्या क्राइटेरिया है क्या आप लोगों का? पहली बात तो ये है कि सब सुनी जा रही है। अगर कोई ये कहता है कि सुन नहीं रहा तो ये मुनासिब नहीं है। हमें इत्तलात हैं, हम आदाद और शुमार जमा कर रहे हैं। इस वक्त तक जो हमारे पास लोग रजिस्टर कर चुके हैं, वापसी की ख्वाहिश का इजहार कर चुके हैं, वो 46,000 से ज्यादा लोग रजिस्टर कर चुके हैं हमारे मुख्तलिफ मिशंस में। हमने यहाँ दफ्तर खारजा में क्राइसिस मैनेजमेंट सेंटर भी बनाया है, जो पल पल की खबर रखता है। उनके नंबर्स वेबसाइट पे मौजूद हैं और लोग उनसे राब्ता भी कर सकते हैं। और ये 24/7 24 घंटे ये यहाँ लोग कॉल अटेंड भी करते हैं, जवाब भी देते हैं। वापसी का आगाज हो चुका है। इस वक्त तक हम कोई 5,000 से ज्यादा लोगों को वापस ला चुके हैं। बतदरीज हम अपनी सलाहियत में इजाफा करते चले आ रहे हैं। पहले हम एक हफ्ते में 2,000 लोग लाने के काबिल थे, क्योंकि एक एयरपोर्ट खुला हुआ था। अब क्योंकि और एयरपोर्ट्स भी खुल गए हैं, तो हमारी जो कैपेसिटी है वो अब बढ़ गई है। और इंशाल्लाह 6-7 हजार के लगभग लोग हम हर हफ्ते लाने में कामयाब हो जाएंगे। अब ये नंबर जो है ये वेरी कर रहा है और ये बढ़ता चला जाएगा। कुछ लोग हैं जो छोटी छोटी पॉकेट्स में हैं। अब कुछ ऐसे ममालिक हैं जहां 8 लोग हैं, 12 लोग हैं। अब 12 लोगों के लिए जहाज पहुंचाना मुमकिन नहीं है। हम कोशिश कर रहे हैं कि हम हब्स क्रिएट करें दुबई में, दोहा में, और वहां से लोगों को हम फ्लाइट्स PIA के फ्लाइट्स के जरिए या कतर एयरवेज के जरिए हम लोगों को वापस लाएं। और वो कैपेसिटी बढ़ती जा रही है। और फिर बात ये है, सिर्फ वापस लाना नहीं है, वापस लाना है एक रेगुलेटेड तरीके से, सेफ तरीके से। देखिए, ये कोरोना कैसे फैल रहा है? या तो फैल रहा है लोकल ट्रांसमिशन से, या बाहर से इंपोर्ट भी किया जा सकता है। अब हमने देखना यह है कि जो बाहर से लोग आ रहे हैं वो सेफ हों, उनकी टेस्टिंग करनी है, उनको क्वारंटाइन करना है। अगर खुदा ना खास्ता उनमें से कोई पॉजिटिव हो जाते हैं, और अगर कोई पॉजिटिव हो जाता है तो उसके दाएं बाएं आगे पीछे जो लोग बैठे हैं उनको भी क्वारंटीन में जाना होगा। तो ये मुश्किलात हैं, जिन मुश्किलात से हम 2-4 हैं और हमें उनकी तकलीफ का एहसास है। मेरे इल्म में है बहुत से लोग
ایسے ہیں جن کے ویزے ختم ہو چکے ہیں, بہت سے لوگ ایسے ہیں جو لے آف ہو چکے ہیں, ان کے پاس وسائل نہیں ہے, بہت سے ہمارے اسٹوڈنٹس ایسے ہیں جن کی یونیورسٹیاں بند ہو چکی ہیں. ہمیں پورا احساس ہے, ہم پوری کوشش کر رہے ہیں, ہم ان کی تکلیف کا, دقت کا پورا احساس ہے, ہم پوری طرح تعاون کر رہے ہیں. میں نے واضح ہدایت دی ہیں اپنے مشنز کو کہ آپ لوگوں سے تعاون کیجیے, ان کی حد الوسع خدمت کیجیے, ان کے ساتھ با اخلاق طریقے سے پیش آئیے, اور جہاں جہاں ہو سکتا ہے ان کی مدد بھی کیجیے, اور وہ کر بھی رہے ہیں. ہمیں اچھی جہاں شکایت ملتی ہے وہاں اچھی رپورٹس بھی آ رہی ہیں, اور میں شکر گزار ہوں اپنے ان ایمبیسڈرز کا, اپنے آفیسرز کا, جو لوگوں کے ساتھ خاص کر جو لوگ یو اے ای سے واپس آ رہے ہیں, جن کے پاس جابز نہیں ہیں, وہ بے روزگار ہو گئے ہیں, ایسے لوگوں کے لیے حکومت کیا کوئی پلان کیا ہے؟ وسائل دیں گے انہیں, ان کے لیے روزگار فراہم کریں گے, کیسے ایڈجسٹمنٹ ہوگی, کوئی پالیسی بنائی ہے ان لوگوں کے لیے آپ لوگوں نے؟ شازیہ, پہلی بات تو یہ ہے کہ ابھی چیزیں انفولڈ ہو رہی ہیں. یو اے ای میں بہت بڑی تعداد میں ہمارے پاکستانی رہتے ہیں, اور آپ کے علم میں ہے کہ وہاں لے آفس ہوئے ہیں, اور ان لے آفس میں اضافہ بھی ہو سکتا ہے. اس کو ذہن نشین کر لیجئے گا. جب آئل کی پرائسز گریں گی اور گلف کی کنٹریز کی جو معیشتیں ہیں جو خوشحال ہوا کرتی تھیں تیل کی آمدن کے ذریعے, جب وہ متاثر ہوگی تو ان کے جو پلانٹس ہیں, ان کی کنسٹرکشن انڈسٹری ہے, وہ متاثر ہوگی. جب وہ ہوگی تو لے آفس ہوں گے. یہ آپ ذہنی طور پر تیار ہو جائیے, ایسا ممکن ہے. اب ان کو واپس بھی لانا ہوگا, اس کے لیے منصوبہ بندی کرنی ہوگی, بڑا مشکل کام ہوگا. دنیا نے کبھی اس نوعیت کا, کبھی لوگوں نے, آپ نے کبھی سنا تھا کہ تیل کی قیمت $0 پر ہو جائے گی؟ وہم و گمان میں نہیں تھا, لیکن آپ نے دیکھا نا ہوا ہے. کبھی آپ نے سنا تھا کہ 209 ملک بیک وقت ایک وبا سے متاثر ہوں گے؟ لیکن آپ دیکھ رہے, کبھی آپ کو خیال تھا کہ نیو یارک جیسا شہر جہاں کی جو ہیلتھ سسٹم جو ہے جدید ترین ہے, جہاں ایمبولینس سسٹم, ڈاکٹرز, ہاسپٹلز ٹاپ کلاس ہے, اسٹیٹ آف دی آرٹ ہیں, ان کے ہاتھ پاؤں پھول جائیں گے؟ پر آپ دیکھ رہے ہیں نا جرمنی میں کیا ہو رہا ہے, اٹلی میں کیا ہو رہا ہے, اسپین میں کیا ہو رہا ہے. ہم تو پھر بھی ایک ترقی پذیر ملک ہیں. یہ چیلنج بے پناہ ہے, کوئی دنیا کے پاس گیون فارمولا نہیں ہے. ہم وی آر لرننگ ایز وی آر گوئنگ تھرو دس پروسیس, اور ہم سیکھ بھی رہے ہیں اور لوگوں کو محفوظ کرنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں. اب جو امپورٹنٹ چیز ہے, حکومت کے ساتھ عوام کا تعاون چاہیے. اور میں اپوزیشن سے ایک دفعہ پھر گزارش کروں گا, تنقید کیجئے. تنقید کرنا آپ کا کام بھی ہے, آپ کی سیاسی ضرورت بھی ہے, اور میں سمجھتا بھی ہوں, میں ایک سیاسی کارکن ہوں, ضرور کیجئے, لیکن تعمیری تنقید کیجئے. تعمیری تنقید کیجئے, اصلاح کے پہلوؤں کو سامنے رکھ کے کیجئے. اور آ کے دیکھیے, تقریر تو بہت آسان ہے نا, تجویز دیجئے. تقریر تو میں بھی کر سکتا ہوں اور آپ بھی کر سکتے ہیں. اجلاس اگر ہم نے بلانا ہے اور اجلاس بلا کر ہم نے ایک دوسرے کی پگڑیاں اچھال لی ہیں تو وہ اجلاس بے سود ہوگا. اور پاکستان کی عوام ایسا اجلاس نہیں دیکھنا چاہتی. پاکستان کی عوام تعاون چاہتی ہے. پاکستان کی عوام چاہتی ہے کہ اجلاس سے ٹھوس تجاویز نکلیں اور ان کی معیشت کے لیے, ان کے بچوں کے لیے, ان کے مستقبل کے لیے سوچا جائے. اسکول بند ہے, تعلیم متاثر ہو رہی ہے, روزگار متاثر ہو رہا ہے. تو ہمیں لیکن کیا کریں شاہ صاحب, اپوزیشن ایک اور پریشر بلکہ ڈال رہی ہے. کہہ رہے ہیں کہ دنیا میں جس طریقے سے تیل کی قیمتیں نیچے گر رہی ہیں, آپ نے بالکل صحیح کہا, کبھی دیکھا کہ اس طریقے سے جو ہے نا وہ تیل کی قیمتیں جو ہے نا وہ نیچے آئی ہوں, بالکل یقین نہیں ہو رہا. لیکن اپوزیشن کا یہ مطالبہ کہ 50 روپے فی لیٹر حکومت کو پیٹرول کی قیمت کرنی چاہیے, کیا ایسا پاسبل ہے؟ حکومت کر سکتی ہے؟ اتنا آسان ہے یہ کرنا؟ جب تیل کی قیمت گرے گی تو مہنگائی بھی کم ہوگی اور لوگوں کو ہمارے بجٹ پہ جو پریشر ہے کم ہوگا. لیکن مت بھولیے, جہاں آپ فائدہ دیکھ رہے ہیں تو یہ بھی تو دیکھیے نا کہ جو آپ کی برآمدات ہے وہ بھی تو گر گئی, جو آپ کی ریمیٹنسز ہیں جو باہر سے آنی تھی وہ بھی تو گریں گی. ٹھیک ہے, تو آپ نے سب چیزوں کو بیلنس کرنا ہے اور بیلنس کر کے آگے جانا ہے. آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ نے اپنے فسکل ڈیفیسٹ کو بھی مینیج کرنا ہے. آپ نے دیکھنا ہے آپ نے لوگوں کو ریلیف بھی دینا ہے. ٹھیک ہے, اور آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ نے اپنے روزمرہ کی ضروریات بھی پوری کرنی ہے. تو یہ ایک بیلنس سچویشن ہے.
जहां भी हमें लोगों को फायदा पहुंचाने के लिए गुंजाइश नजर आएगी हम जरूर करेंगे। तेल की कीमतें कम की हैं, अगर मजीद गुंजाइश होगी तो मजीद करेंगे। देखिए सब के चिल्ला रहे थे कि जी इंटरेस्ट रेट बहुत ज्यादा है, तो हमने जब गुंजाइश देखी तो एक माह में 4% जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है, मार्कअप जिसको कहते हैं, वो नीचे लाया गया। क्यों लाया गया? इसलिए लाया गया लोगों को सहूलत देने के लिए, सनत को सहूलत देने के लिए, इकोनॉमिक एक्टिविटी को जिसे कहते हैं ना बूस्ट देने के लिए। तो कुछ मुमकिन है वो किया जा रहा है। यूटिलिटी स्टोर्स के लिए 50 अरब रुपए की खतीर रकम रखी गई है। क्यों रखी गई है? ताकि लोगों को जो मुनासिब दाम पर चीजें। अच्छा शाह साहब, एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज जो मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, डिस्कस करना चाहती हूँ कि पहले जब चीनी स्कैंडल रिपोर्ट आई, इस इंक्वायरी रिपोर्ट को पब्लिक किया गया, हुकूमत को बड़ा सराहा गया, बड़ी तारीफ हुई कि बड़ा अच्छा इकदाम किया है हुकूमत ने। इससे पहले कभी ऐसे नहीं हुआ कि अगर आप किसी मामले पर इन्वेस्टिगेट कराएं, किसी हुकूमत ने भी ऐसे नहीं किया कि उसकी रिपोर्ट को इस तरीके से पब्लिक किया गया, और बड़ा अच्छा इकदाम है। लेकिन दूसरा, अब जो पावर सेक्टर स्कैंडल की इंक्वायरी रिपोर्ट जो सामने आई है, जो कल प्राइम मिनिस्टर को कैबिनेट इजलास में पेश की गई, शाह साहब क्या ये बात दुरुस्त है कि जिन 3 वुज़रा के नाम सामने आ रहे हैं, नदीम बाबर साहब हैं, खुसरो बख्तियार साहब हैं, रज़ाक दाऊद साहब हैं, ये इजलास से उठकर चले गए और फिर प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये डायरेक्शन दी कि इन तीनों वुज़रा को डिफेंड किया जाए, ईमानदार हैं, इनकी ईमानदारी पर कोई शक नहीं है। क्या कोई स्पेशल ऐसी डायरेक्शंस भी मिली कल वुज़रा को? पहली बात तो ये है कि उन्होंने अज खुद ये फैसला किया, क्योंकि इंक्वायरी जो पावर सेक्टर की जो रिपोर्ट आई है उनमें इनका जिक्र आया है। तो उन्होंने कहा कि मुनासिब नहीं है कि जब ये रिपोर्ट ज़ेर बहस हो तो हम कैबिनेट में मीटिंग में डिस्कशन में हो। अज खुद वॉलंटरली उन्होंने ये फैसला किया, इसको सराहना चाहिए। पाकिस्तान में ये रिवायात कभी रही नहीं है कि पहले इंक्वायरी कराई जाए, उसको शाया किया जाए, पब्लिक किया जाए। ये नई रिवायत तहरीक इंसाफ और इमरान खान ने डाली है, कभी रिवायत ही नहीं रही। यहाँ तो लोग गबन करके, मुल्क को लूट के, खा के, जो कहते हैं ना वो हजम करके बर्प भी नहीं करते आसानी से। तो वो आपने देखा कि रिवायत उससे मुख्तलिफ हुई है। लोगों ने आज खुद वॉलंटरली बाहर जाने का फैसला किया है। हमारे यहाँ तो मुल्क को मकरूज करने वाले, नचोड़ने वाले, बड़े बड़े डाके डालने वाले जो है उनको कोई पूछता ही नहीं था। किसी ने कभी उनको कटहरे में लाने के खड़ा करने की जरूरत ही नहीं की। आज ऐसा हो रहा है। आज जिन पे करप्शन के इल्जामात थे वो बड़े बड़े ओहदों पे रहे, वो वजीर क्या, वो वजारत उज़्मा पे फाइज रहे। सही क्या बात कर रही हैं आप? वजारत उज़्मा पे रहे, जिन पे इल्जामात थे, जिन पे औलादों पे इल्जामात थे, इल्जामात ही थे। जो आप बात कर रहे हैं कि इन तीनों वज़रा पर भी इल्जामात हैं, इन पर भी इल्जामात ही थे, चाहे वो शहबाज शरीफ साहब हों, राना सनाउल्लाह साहब हों, शाहिद खाकन अब्बासी साहब हों, उन पर भी इल्जामात ही थे। बहुत बहुत शुक्रिया। वफाकी वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब मेरे साथ थे। नाज़रीन, मुझे प्रोग्राम में एक ब्रेक लेनी है, वापस आते एक छोटे से वक्त के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। क्या अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ एक बार फिर से गिरफ्तार हो सकते हैं? कोरोना की जारी संगीन सूरत हाल में आखिर अपोजिशन कहां पर खड़ी है? शहबाज शरीफ की वतन वापसी, अगर उनका मकसद था कि कोरोना पर इत्तफाक राय कायम हो सके, ऐसा तो नहीं हो सका। क्यों नहीं हो सका? ये वो सवालात हैं जो कि नून लीग के कारकुनान आज अपनी क़यादत से पूछ भी रहे हैं। दूसरी तरफ शहबाज शरीफ आमदन से ज़ायद असासा केस में आज एक बार फिर उन्हें नैब लाहौर में बुलाया गया था, वो पेश नहीं हुए और नैब ने शहबाज शरीफ साहब की जानिब से भेजे गए जवाबात पर अदम इत्मीनान का इजहार किया है और एक बार फिर से शहबाज शरीफ को 4 मई को नैब ऑफिस में तलब किया गया है। नून लीग का यह मौक़िफ़ है कि शहबाज शरीफ कोरोना की वजह से नैब में पेश नहीं हो रहे हैं। नैब मजीद अगर सवालात पूछना चाहे तो वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए पूछे जा सकते हैं, जिस पर मुआविन खुसूसी फिरदौस आशिक अवान ने तनकीद करते हुए एक कहा कि एक तरफ तो शहबाज शरीफ कोरोना के डर से नैब में पेश नहीं हो रहे हैं, तो दूसरी तरफ कौमी असम्बली का इजलास तलब करने पर बज़िद क्यों है, जबकि नून लीग हुकूमत पर तो तनकीद करती है कि इनके पास कोरोना से निपटने के लिए कोई हिकमत अमली नहीं है, लेकिन नून लीग के पास क्या हिकमत अमली है ये भी नहीं बताया जाता। इस पर मैं बात करूंगी। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं शाहिद खाकन अब्बासी साहब, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया शाहिद खाकन अब्बासी साहब आपका। आप एक सीनियर पॉलिटिशियन है अब्बासी साहब, आपके बड़े बड़े मसाइल पर हम मैच्योर बड़े कमेंट्स देखते हैं, बड़े मैच्योर आपके कमेंट्स होते हैं। इस वक्त कोरोना को लेकर
پوری دنیا میں جو کرائسس چل رہا ہے، ہر جگہ لاک ڈاؤن ہے، کیسز بڑھ رہے ہیں، روزانہ کی تعداد میں بڑھ رہے ہیں، یہاں پر بھی جو ہے نا وہ صورتحال ورسٹ ہو رہی ہے. ہر دن ہم دیکھتے ہیں کہ کیسز کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے. ہر جگہ پر احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ضرورت ہے. ایسے میں اب آپ لوگ بات کر رہے ہیں، ایک طرف آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ لاک ڈاؤن میں نرمی کیوں کی گئی، لاک ڈاؤن کو سخت ہونا چاہیے، تو دوسری طرف پھر آپ لوگ چاہ رہے ہیں کہ قومی اسمبلی کا جو ہے نا وہ سیشن، قومی اسمبلی کا اجلاس بلایا جائے. ابھی تھوڑی دیر پہلے شاہ محمود قریشی صاحب میرے ساتھ تھے. شاہ محمود قریشی صاحب کہہ رہے تھے، آپ لوگ تو کہہ رہے ہیں نا کہ سازش ہے، کہ حکومت سازش کے ذریعے یہ سب کچھ کر رہی ہے، سازش ہے حکومت کی کہ بجٹ حکومت پاس کروانا چاہتی ہے اس طریقے سے. وہ کہہ رہے تھے کوئی سازش نہیں ہے، ہم آپ لوگوں سے، سب لوگوں سے مل کر جو بھی تجاویز ہوں گی فیصلہ کریں گے، سب سے مل کر پوچھ کر کچھ بھی اگر فیصلہ ہوا تو کیا جائے گا. اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کوئی سازش نہیں ہے. یہ بڑی عجیب بات ہے کہ یہ وہی لوگ ہیں جو کیبنٹ میٹنگز کرتے ہیں جہاں 150 لوگ بیٹھے ہوتے ہیں چھوٹے کمرے میں. پارلیمنٹ کے سیشنز پوری دنیا میں لائیو ہوتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ پارلیمنٹ ایک ایموشنل ایکسپریشن ہوتا ہے، عوام کے جذبات کا ایکسپریشن ہوتا ہے. وہ ویڈیو لنک پہ نہیں ہو سکتا. ویڈیو لنک پہ آپ کانفرنس کر سکتے ہیں، آپ کوئی میٹنگ کر سکتے ہیں، لیکن پارلیمنٹ کے اجلاس نہیں ہو سکتے. پارلیمنٹ میں تمام سہولیات میسر ہیں، سوشل ڈسٹینسنگ کی جگہ بھی میسر ہے. آپ ایک ایک کرسی چھوڑ کے بیٹھیں، 6 فٹ سے زیادہ کا فاصلہ ہے. تمام ممبران ماسک پہنتے، ایک وقت میں ایک ممبر بولتا ہے، وہ بولے گا، تمام کی رائے کا اظہار ہوگا، ریکارڈ پہ بات آ جائے گی، اس سے ایک مثبت جو معاملہ ہے وہ نکل سکے گا. اگر حکومت بھاگنا چاہتی ہے پارلیمنٹ اجلاس سے تو اور بات. کیوں لگتا ہے حکومت کیوں بھاگنا چاہتی ہے؟ کیا وجہ ہے کیوں بھاگے گی حکومت؟ اس لیے بھاگنا چاہتی ہے کہ آج 3 مہینے ہو گئے. ہم نے یہ ایشو ریز کیا تھا پارلیمنٹ میں کرونا کا مارچ کے اندر. اس وقت حکومت کا جواب یہ تھا، جو ریکارڈ کا حصہ ہے، کہ پاکستان میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ شفقت محمود صاحب نے وہاں پر یہ فرمایا تھا حکومت کی طرف سے. اور آج مسئلہ ہے. اس مسئلے کا رسپانس بڑا ہی ایک ایمبیگوس ہے، وہ بڑا کنفیوزڈ ہے اس کا رسپانس. تو آج پاکستان کے عوام چاہتے ہیں کہ ہمارے نمائندے بیٹھیں، کوئی متفقہ لائے عمل تیار کریں. آج تو حکومت نہ صوبوں سے بات کر رہی ہے، نہ اپوزیشن سے بات کر رہی ہے. ہم تو پہلے دن سے ہاتھ بڑھا رہے ہیں. ہم نے بار بار کہا ہے کہ اکٹھا کریں ملک کو. یہ ہماری تاریخ کا سب سے بڑا چیلنج ہے، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. اور ابھی اس چیلنج کی ابتدا ہے، ابھی یہ کوئی ختم نہیں ہو رہا. ہمارا انفیکشن ریٹ بڑھ رہا ہے، ہمارا مورٹیلٹی ریٹ بڑھ رہا ہے، ہماری معیشت کو بڑا سخت دھچکا پہنچا ہے اور مزید پہنچے گا. اس کے لیے اکٹھا ہونا. اگر ہم پارلیمنٹ کا اجلاس بلانے پہ اتفاق نہیں کر سکتے تو پھر کیا اجلاس ہوگا؟ حکومت کا تو ایک وزیر کی ضرورت ہوتی ہے. حکومت کو کیا مشکل ہے؟ وزیر اعظم آ جائے. حکومت کی تو کلیکٹیو رسپانسبلٹی. یہ بھی تو تجویز دے سکتے ہیں کہ حکومت سیشن بلائے، لیکن جو سیشن ہے وہ پارٹیز کے سینئر رہنماؤں پر مشتمل ہو. آپ زیادہ لوگوں کو نہ اکٹھا کریں تو پھر جو ایک سوشل ڈسٹینسنگ کا جو ایک مقصد ہے وہ بھی پورا ہو سکے گا. یہ تجویز بھی تو آپ دے سکتے ہیں کہ کم لوگوں پر مشتمل بلا لیا جائے سیشن. ہم نے یہ کہا ہے کہ آپ 342 ممبر ہیں، آپ 160 پہ اگری کر لیں، 100 پہ اگری کر لیں. 100 وہاں بیٹھیں گے تو 10-10 12-12 فٹ کا فاصلہ ہوگا اور ماسک پہن کر بیٹھیں گے. حکومت کو تو ایک آدمی چاہیے جو حکومتی جواب دے گا. حکومت کو زیادہ لوگوں کی ضرورت نہیں ہوتی. اپوزیشن کے لوگ بات کرتے ہیں ہمیشہ. حکومت کو تو ایک رسپانس ہوتا ہے جو اس نے تیار کیا ہوتا ہے. تو یہ طرح طرح کی باتیں کر کے بہانے بنا کر اجلاس نہ کرنا کوئی مناسب بات نہیں ہے. آج 3 مہینے ہو گئے اور اجلاس نہیں ہو سکا کرونا وائرس پر. آپ یقین کریں کہ جس دن ہم نے زبردستی بات کی کرونا وائرس پر، اس دن حکومت کے ایجنڈے پر جو سپیکر نے موشن ایڈمٹ کیا تھا وہ پارلیمنٹ لاجز میں 4 فلیٹ خالی ہونے پہ تھا. یہ رویہ ہے حکومت کا. بہرحال اس کو چھوڑ دیں ماضی کو، آگے کی طرف دیکھیں. حالات بہت مشکل ہیں. کوئی حکومت کا یونیفائڈ رسپانس نہیں ہے، کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے، کوئی پلان نہیں ہے. کیا کرنا ہے؟ لاک ڈاؤن کرنا ہے؟ نہیں. آپ اس ملک کے وزیر اعظم رہ چکے ہیں، اکانومی کو بہتر طریقے سے آپ سمجھتے ہیں، معاملات کو بخوبی آپ سمجھتے ہیں. لاک ڈاؤن کے نتیجے میں جو انڈسٹریز کا حال ہو رہا تھا، پھر جو تاجر برادری کا ایک پریشر تھا، کاروباری طبقہ، صنعت کار جو پریشر ڈال رہے تھے، اور پھر جو وزیر اعظم کو ایک فکر تھی کہ غریب طبقہ اس سے بہت زیادہ متاثر ہوگا، اس وجہ سے اب حکومت ظاہر ہے دھیرے دھیرے جو ہے وہ لاک ڈاؤن کو کھولا جا رہا ہے، نرمی ہو رہی ہے، دکانیں کھلنا شروع ہو رہی ہیں. آپ کو نہیں لگتا یہ درست فیصلہ ہے؟ کیونکہ ہماری جو معیشت ہے وہ زیادہ لمبا لاک ڈاؤن اس کی متحمل نہیں ہو سکتی ہے. محترمہ، دنیا کی کوئی معیشت نہیں کر سکتی، لیکن آپ کے پاس 2 چوائسز ہیں.
یا آپ عوام کو ایکسپوز کریں گے اس بیماری سے اور مزید ان کی مشکلات میں اضافہ کریں گے، یا وقتی مشکل ہو کر وقتی تکلیف اٹھا کر اس بیماری کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ یہ پوری دنیا کا فارمولہ ہے۔ ہماری حکومت تو آج تک یہ فیصلہ نہیں کر سکی کہ لاک ڈاؤن کرنا ہے یا نہیں کرنا۔ لاک ڈاؤن تو ہوا ہے، کہیں زیادہ ہوا ہے، کہیں کم ہوا ہے، اب وہ ختم ہوتا جا رہا ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ پوری دنیا میں لاک ڈاؤن میں کمی اس وقت آتی ہے جب آپ کا انفیکشن ریٹ اور مورٹیلٹی ریٹ نیچے جا رہے ہوں۔ جب وہ اوپر جا رہے ہوں تو لاک ڈاؤن میں نرمی کی گنجائش نہیں ہے، آپ مزید مشکل پیدا کرنے کی طرف جا رہے ہیں۔ آپ انڈیا کو دیکھ لیں، اس کا رسپانس دیکھ لیں، آپ دیگر ممالک کا رسپانس دیکھ لیں، جب تک انفیکشن ریٹ سٹیبلائز نہیں کرتا، نیچے نہیں آتا، لاک ڈاؤن میں نرمی جو ہے بہت بڑا رسک ہے۔ کہ کہیں نہ کہیں حکومت نے پریشر میں آ کر، تاجر برادری، کاروباری طبقہ پریشر میں آ کر حکومت مجبور ہوئی ہے لاک ڈاؤن نرم میں؟ محترمہ، فکر تو صحت کی سب سے پہلے ہوتی ہے نا۔ جب صحت نہیں ہوگی تو کچھ بھی نہیں ہوگا، نہ معیشت ہوگی نہ کاروبار ہوگا۔ سب سے پہلے صحت ہوتی ہے۔ تو اگر کسی کی فکر ہے عوام کی تو مشکل فیصلے حکومتوں کو کرنے پڑتے ہیں۔ انڈیا کے پرائم منسٹر نے آ کر معافی مانگی کہ میں نے جو فیصلہ کیا ہے وہ بہت مشکل فیصلہ تھا، لیکن اس فیصلے کو نہ کرنے کے جو اثرات تھے وہ اس سے کئی سینکڑوں گنا زیادہ مشکل تھے۔ تو یہ لیڈرشپ جو ہوتی ہے وہ فیصلے کرتی ہے۔ پرائم منسٹر فیصلے کرتا ہے، آپ کر لیں فیصلہ کہ نہیں ہم لاک ڈاؤن کریں گے، یہ فیصلہ کر دیں، لیکن اس فیصلے کے پیچھے کوئی منطق ہونی چاہیے، کوئی ڈیٹا ہونا چاہیے، کوئی اصول ہونے چاہیے۔ آج تک تو وہ بن نہیں سکے۔ دنیا میں بڑا آسان فارمولہ ہے، اگر انفیکشن ریٹ بڑھ رہا ہے لاک ڈاؤن کو بڑھائیں، کم نہ کریں۔ جہاں پر ہم آج ہیں، امریکہ 5 ہفتے پہلے اسی جگہ پر کھڑا تھا، چند ہزار انفیکٹڈ لوگ تھے، چند 100 ڈیتھس ہوئی تھیں۔ آج وہاں پر 8 لاکھ انفیکٹڈ لوگ ہیں اور میرے خیال ہے 40,000 کے قریب ڈیتھس ہو چکی ہیں۔ اس لیے مت لیں، یہ پالیٹکس نہیں ہے۔ کے ساتھ مل کر جو ایس او پیز طے کیے ہیں حکومت نے، مساجد کھولنے کا فیصلہ، یہ درست فیصلہ ہے؟ یہ دیکھیے، اگر جو ایس او پیز بنی ہے وہ کیا ہیں میں نے تو نہیں دیکھی۔ اگر یہ سمجھا جاتا ہے جیسے میں نے کہا کہ سوشل ڈسٹینسنگ جو ہونی چاہیے، 3 فٹ پر ایک فاصلے پر نمازی کھڑا ہوگا، 6 فٹ کے فاصلے پر صفیں بچھیں گی، یہی ایس او پیز ہے نا؟ جی بالکل، تو میں بھی یہی کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ پارلیمنٹ کا اجلاس کر سکتے ہیں 6 فٹ کے فاصلے رکھ کر، تو مسجد میں بھی ہو سکتا ہے، کاروبار میں بھی ہو سکتا ہے۔ اگر یہ ممکن ہے تو بالکل کریں، لیکن اس کی امپلیمنٹیشن کون کرے گا؟ آپ آج کسی بازار میں چلے جائیں، آپ یقین کریں کہ ہم بہت بڑا رسک لے رہے ہیں۔ ذرا شہباز شریف صاحب کے معاملے پر بات کر لیتے ہیں۔ شاہد خاقان عباسی صاحب آج بھی بلایا گیا، 17 اپریل کو بھی بلایا تھا، شہباز شریف صاحب نہیں پیش ہوئے، جو وجہ بتائی گی کہ کرونا کی وجہ سے نہیں ہوئے، بالکل ٹھیک ہے، یہ ڈر ہے، خوف ہے، سب کو ہے، بالکل ٹھیک ہے ان کا کنسرن، لیکن حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ یہ صرف بہانہ بنا رہے ہیں، کرونا وائرس کا بچنے کی کوشش کر رہے ہیں، گرفتاری کے خوف سے بچنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ویسے ان حالات میں اگر یہ پوچھا جائے، میں آپ سے یہ پوچھوں کہ ویسے اتنی کیا اجلت ہے نیب کو کہ شہباز شریف صاحب کو بلایا جا رہا ہے جب سب کچھ بند ہے، تمام ادارے بند ہیں، لیکن شہباز شریف کا بلانا بڑا ضروری ہے نیب کے لیے؟ پہلے تو یہ بتائیں کہ حکومت اور نیب کا تعلق کیا ہے آپس میں، یہ تو بتا دیں۔ کیا حکومت نیب کی ترجمان ہے یا نیب حکومت کے ہتھ کنڈوں کا ترجمان ہے؟ یہ فیصلہ کر لیں۔ اجلت کیا ہے، آپ نے پوچھنا کیا ہے؟ میں اگر نیب میں کوئی شرم ہے، کوئی حیا ہے، کوئی ان کے اندر خیال ہے کہ وہ کر کیا رہے ہیں، تو میں یہ کہوں گا کہ ٹی وی کے کیمرے لگائیں اور شہباز شریف سے سوال کر لیں، تاکہ پاکستان کے عوام کو پتہ چلے کہ کیا اجلت تھی نیب کو۔ شہباز شریف نے آج نہیں 70 دن وہ آدمی نیب کی ریمانڈ پہ رہا ہے، ان کی کسٹڈی میں رہا ہے۔ کون سا ایسا سوال تھا جو نہیں کیا گیا؟ کون سا ایسی چیز جو آپ کو رائٹنگ میں نہیں ملی؟ کون سے اثاثے کا نہیں ملا؟ آپ پبلک کر دیں، میں تو کہتا ہوں آپ پبلک کر دیں کہ شہباز شریف نے کیا اثاثے آپ کے پاس کویسچنر جمع کرائے ہیں، اور آپ کو ان کویسچنر کی کس بات پہ اعتراض ہے، یا آپ کے پاس کیا ایسا ثبوت ہے کہ آپ بلا کر۔ یہ نیب میں بلانا صرف حد تک کے لیے ہوتا ہے۔ میں خود 7-8 دفعہ نیب کے اندر پیش ہوا ہوں، کوئی سوال نہیں ہوتا، صرف آپ کی بدنامی کہ ہم نے بلا لیا ہے۔ وہاں بار کیمرے لگے ہوتے ہیں، سارا پاکستان دیکھتا ہے کہ پتہ نہیں نیب اس آدمی نے کون سا جرم کر لیا ہے، کتنے پیسے کھا لیے ہیں، نیب نے اس کو بلایا ہے۔
اندر جائیں بات کوئی ہوتی نہیں ہے، نہ کوئی سوال ہوتا ہے. تو یہی کیفیت ہے. ہم تو چاہتے ہیں کیمرے لگا کر پاکستان کے عوام کو دکھائیں کہ آپ کے کیا سوالات ہیں. آن کیمرہ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. آن کیمرہ کریں، اور جو سوال شہباز شریف سے پوچھیں گے وہی سوال عمران خان سے بھی پوچھ لیں. اچھا. وہی سوال نیب کے چیئرمین سے بھی پوچھ لیں، پھر آپ کو پتہ چل جائے گا فرق کیا ہے. صحیح. اچھا، مجھ سے سوال کر رہے ہیں شاہد خاقان عباسی صاحب، آپ لوگ جب کہہ رہے ہیں کہ حکومت جو ہے 50 روپے فی لیٹر جو ہے پیٹرول کی قیمتیں حکومت کو کرنی چاہیے. اگین شاہ محمود قریشی صاحب ابھی میرے پروگرام میں تھے، ان سے میں کہہ رہی تھی کہ اپوزیشن یہ مطالبہ کر رہی ہے، تو وہ کہتے ہیں کہنے میں بھئی کیا حرج ہے، ضروری تو نہیں جو کہا جائے وہ ہو جائے، کہنے میں کیا حرج ہے. مطلب یہی تھا کہ ظاہر ایسا نہیں ہو سکتا. آپ کے پاس کوئی تجاویز ہے؟ کیا تجویز ہے؟ کیا ایسا کوئی فارمولا ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہو سکتی ہے حکومت کے لیے آسان ہے 50 روپے فی لیٹر پیٹرول کرنا؟ جی شاہ محمود صاحب پیٹرولیم کے وزیر بن جائیں، ساری بات سمجھ آ جائے گی. وہ تو فارم منسٹر ہے میرے خیال میں. تو یہاں ہر وزیر کو پتہ نہیں ہے کہ کون سی وہ اس کی وزارت کا وزیر ہے، ہر ایک بیان دیتا ہے یہاں پر. تو یہ وہی لوگ ہیں جو آج حکومت میں ہیں. جب جو برینڈ تھا وہ $80 پہ آیا تھا 120 سے، تو انہوں نے کہا تھا کہ 60 روپے کا پیٹرول ہونا چاہیے. آج برینڈ چلا گیا $20 پہ. تو میں تو 50 روپے زیادہ بتا رہا ہوں. میں تو کہہ سکتا تھا 30 روپے کا کر دیں. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ یہ ریلیف پاس آن کریں عوام کو، کیونکہ عوام مشکل میں ہیں. آپ کہہ رہے ہیں نا کہ آپ کاروبار مشکل میں ہے، لوگ مشکل میں ہیں، تو یہ ریلیف اسی طرح پاس آن ہوتی ہے. آپ ڈائریکٹلی جب پیٹرول کو سستا کریں گے عوام کو ریلیف ملے گا، جب ڈیزل سستا ہوگا تو افراط زر میں کمی واقع ہوگی ٹرانسپورٹ کی وجہ سے. ساتھ ہی آپ آج بآسانی گیس اور بجلی کے ریٹ جو ہیں وہ 1/3 کم کر سکتے ہیں بآسانی. شاید بجلی شاید اس سے بھی زیادہ سستی ہو جائے. اس سے عوام کو ریلیف ملتا ہے. تو اگر آپ نہیں ریلیف دے سکتے تو بتا سکتے ہیں، کوئی تجویز دینا. حکومت اس وقت کتنا ٹیکس لے رہی ہے، اس پر آپ لوگ کتنا ٹیکس لیتے تھے، کیا فارمولا ہے؟ بتائیں بھی تو صحیح نا کچھ کہ کیسے ہو سکتا ہے یہ سب. محترمہ فارمولا کوئی نہیں ہے، فارمولا موجود ہے. 35 روپے ٹیکس بنتا ہے جب $70 کا برینٹ ہوتا ہے. 35 روپے کا ٹیکس لگتا ہے پر لیٹر. آدھی تقریباً جاتا ہے وہ ٹیکس میں. اب جو ٹیکسز ہیں ان کو بھی آپ اگر مینٹین بھی کر لیں تو یہ 50-55 روپے سے اوپر پیٹرول نہیں جائے گا. اگر جو ٹیکس ایک ٹیکس جو ہے، بڑا ٹیکس جو ہے وہ پرسنٹیج بیسڈ ہوتا ہے، اس کو اگر آپ ریڈیوس کریں گے ریڈیوسڈ قیمت پر، تو وہ قیمت تو 50 روپے کے لگ بھگ آ جائے گی. صحیح. یہ فیصلہ کر لیں آپ نے کیا کرنا ہے، ورنہ ریلیف عوام کو آپ کہاں پر دیں گے؟ آج عوام کو ریلیف تو چاہیے نا. حکومت کیسے ریلیف دے سکتی ہے؟ پیسے تو ہر ایک کو بانٹ نہیں سکتی. آپ ایسے ریلیف دیتے ہیں کہ ہر میں آپ اگر بجلی کے ریٹ گرائیں گے، گیس کے ریٹ گرائیں گے، پیٹرول ڈیزل سستا ہوگا، ہر گھر میں ہزاروں. صاحب ایک طرف کرونا کرائسس ہے، دوسری طرف حکومت اور بھی چیلنجز کو دیکھ رہی ہے. چینی سکینڈل پر جو انکوائری رپورٹ آئی پبلک کی، آپ لوگوں نے جب آپ لوگ تنقید کرتے ہیں تو حکومت کہتی ہے بھئی ہم نے تو 3 ارب کی سبسڈی دی، آپ لوگوں نے تو 25 ارب روپے کی سبسڈی دی. اس پر بھی تنقید آپ لوگوں نے کی. اب پاور سیکٹر سکینڈل کی جو انکوائری رپورٹ آئی ہے جس میں حکومت کے 3 عام وزراء ندیم بابر صاحب ہیں، خسرو بختیار ہیں، رزاق داؤد صاحب ہیں، ان کے جو نام آ رہے ہیں، بہرحال الزام تو ان لوگوں پر ہے لیکن تان آپ لوگوں پر جا کر ٹوٹ رہی ہے. پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں پچھلی حکومتوں نے غلط معاہدے کیے، ان غلط معاہدوں کی وجہ سے جو ہے نا وہ بجلی مہنگی ملی ہے. جی بالکل جی، پچھلی حکومت نے پرچہ درج کر دیں. ہم نے 20 ارب سبسڈی نہیں دی، 25 ارب سبسڈی دی تھی. اس وقت ضرورت تھی سبسڈی دینے کی، اس وقت کوئی ضرورت نہیں تھی. ہماری سبسڈی اسٹیٹ بینک دیتا تھا، جو پرائس ڈیفرنشل ہوتا تھا انٹرنیشنل مارکیٹ میں اور پاکستان کی کاسٹ آف پروڈکشن میں، اس کی سبسڈی اسٹیٹ بینک کے ذریعے بل آف لیڈنگ پہ دی جاتی تھی. یہاں پر سبسڈی کی ضرورت نہ ہونے کے باوجود صوبائی حکومت نے اپنے من پسند لوگوں کو، جو سارے کے سارے پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، جو کیبنٹ کی میٹنگ میں بیٹھتے ہیں، جو کیبنٹ کے ٹیبلوں پر بیٹھتے رہے ہیں، وہ ان کو سبسڈی دی گئی 3 ارب کی. وہ 3 ارب کی سبسڈی تو کچھ بھی نہیں ہے. جو اصل ڈاکہ ہے وہ 100 ارب کا پڑا ہے. جو قیمت بڑھی، آپ کے پاس سرپلس تھا نہیں، آپ نے ایکسپورٹ کی اجازت دے دی. ایکسپورٹ جب ہونی شروع ہوئی ملک میں شارٹیج ہو گئی. قیمت چینی کی 40% ملک کے اندر بڑھ گئی. حکومت بیٹھی رہی، ایکسپورٹ ہوتی رہی. اصل جرم تو یہ ہے، اگر ہم نے کوئی جرم کیا تو ہمیں پرچہ درج کریں نا یار، کس بات کا انتظار کر رہے ہیں؟ میں تو کہتا ہوں ہمیں بھی گرفتار کریں، عمران خان کو بھی گرفتار کریں، مفتاح اسماعیل کو گرفتار کریں، اسد عمر کو گرفتار کریں.
اور تفتیش کریں کہ یہ چینی میں ہوا کیا ہے. ہم نے کوئی غلطی کی اور ہم اس کے قصوروار ہیں, انہوں نے کی ہے تو یہ بھی قصوروار ہیں. مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما شاہد خاقان عباسی صاحب میرے ساتھ تھے. ناظرین, ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. پروگرام کے لیے آپ ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. میری آپ سے ملاقات ہوگی کل. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.